एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिचर दोपहर 12:30 बजे। اور आका अलैहिस्सलाम फिर उसी तरीक से या सजदा लंबा कर देते कि खुद उतर जाएं, या अगर वो नहीं उतर रहे तो आहिस्ता आहिस्ता सर उठाते ताकि वो आराम से नीचे उतर जाएं, या दस्त मुबारक की मदद से उन्हें उतारते। हमेशा इस अमल को जारी रखते। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बे अबी हुमा व उम्मी मन अहब्बनी फल युहिब्बा हाज़ैन, मेरे माँ बाप इन दोनों पर, हसन और हुसैन पर कुर्बान हो। मेरे माँ बाप हसन और हुसैन पर कुर्बान हो। जो शख्स मुझसे मोहब्बत करता है उस पर वाजिब है कि इन दोनों से मोहब्बत करे। जो मेरे शहजादों से, हसन और हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, उसकी मेरे साथ मोहब्बत का दावा हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा। मेरे साथ मोहब्बत उसी की कबूल होगी जो मेरे शहजादों हसन और हुसैन से भी मोहब्बत करेगा, उस पर लाजिम। यह हदीस भी सही है और इसे भी इमाम इब्न अबी शैबा ने इस पूरे वाक़े के साथ सजदे के दौरान उन दोनों शहजादों का पुश्ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सवार हो जाना और लोगों को उतारने से मना कर देना, कहीं रो ना पड़े, दिल शिकस्ता ना हो जाए, छोटे बच्चे। इसको इमाम इब्न अबी शैबा ने अपनी मुसन्नफ में रिवायत किया हन सनद सही के साथ, और इमाम नसाई ने सियासित्ता में अपनी सुनन में रिवायत किया, और इमाम तबरानी ने अल मुअजम में रिवायत किया, और इसी तरह इमाम बज़्ज़ार ने रिवायत किया, और अल-मुअजम अल-कबीर में इमाम तबरानी ने, और मुस्नद अल-बज़्ज़ार में रिवायत किया, कश्फ़ुल अस्तार में इमाम बज़्ज़ार ने, इमाम अबू यअला ने अपनी मुस्नद में रिवायत किया, और इब्न हिब्बान ने अपनी सही में रिवायत किया इस हदीस को। बहुत सारे तुरुक के साथ ये हदीस सही आई। इसी तरह हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, और वो फरमाते हैं कि रअयतुन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल हसन इब्न अली अला आतिक़िही, कि मैंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखा इस हाल में कि हसन इब्न अली, इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बचपन में आका अलैहिस्सलाम के कंधों पर बैठे हुए, कंधों पर सवार थे। यक़ूलु अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहु फ़अहिब्बहु, ए अल्लाह, आप ये दुआ कर रहे थे, बारी ताला मैं अपने शहजादे बेटे से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इससे मोहब्बत कर। मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तू भी मोहब्बत कर। यह हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है, सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों ने रिवायत की। और एक हदीस में रिवायत में हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे वो रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अन्नहु कान याख़ुज़ुहु वल हसन, उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं कि मैं जब छोटा बच्चा था, अपनी बात करते हैं, तो आका अलैहिस्सलाम मुझे और अपने शहजादे हसन, ये हम उम्र थे, हम दोनों को उठा लेते, उठा के गोद में बिठा लेते और पकड़ के फरमाते अल्लाहुम्मा अहिब्बहुमा फ़इन्नी उहिब्बुहुमा, ऐ बारी ताला तू इन दोनों से मोहब्बत कर क्योंकि मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ। और इसको भी इमाम बुखारी ने रिवायत किया अपनी सही में, किताब फ़ज़ाइल सहाबा के अंदर। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी रिवायत करते हैं। आप फरमाते हैं कि हज़रत हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक रोज़ देखा तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको पकड़कर क़ाल अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहु फ़अहिब्बहु व अहिब्ब मन युहिब्बुहु, ए अल्लाह मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, बस तू भी इससे मोहब्बत कर, और जो इससे मोहब्बत करे तू उससे भी मोहब्बत कर। यानी मैं हसन से, और दूसरी रिवायत में सैयदना इमाम हुसैन के लिए फरमाया। तो मैं जमा करके बता रहा हूँ, यह भी सही बुखारी की हदीस है, हदीस सही है, और इमाम मुस्लिम ने भी रिवायत किया मुत्तफ़क़ अलैह हदीस कि बारी ताला मैं हसन से और हुसैन से, इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, फ़अहिब्बहु तू भी इनसे मोहब्बत फरमा, और जो इन दोनों से मोहब्बत करे तू भी उनसे मोहब्बत फरमा। गोया इनसे भी मोहब्बत कर और इनसे मोहब्बत करने वालों से भी मोहब्बत कर। यह आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का फैज़ था, और मोहब्बत की
फरावानी थी आका अलैहिस्सलाम की, और मोहब्बत की फैज़ रसानी थी। इसी तरह एक और हदीस में आया है, जिसे इमाम अहमद बिन हम्बल ने, इमाम इब्न अबी शैबा ने, इमाम तिरमज़ी ने, इब्न माजा ने, इमाम तबरानी ने, इमाम इब्न हिब्बान ने, इमाम हाकिम ने, सब ने सनद सही और सनद हसन के साथ अलग अलग तुरुक से रिवायत किया है। और वो ये फरमाते हैं, सहाबा कराम फरमाते हैं कि हम आका अलैहिस्सलाम के साथ एक रोज़ निकले, गली में एक दावत पर जा रहे थे किसी के घर। तो फस्तक़बला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमामल कौम, आका अलैहिस्सलाम ने कुछ एक लोगों को, बच्चों को और लोगों को देखा। वह हुसैन मा गिलमान यलअब, और उनमें हुसैन भी थे, सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपके शहजादे हुसैन भी थे, बच्चों के साथ खेल रहे थे। फ़अराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन याख़ुज़हु, आका अलैहिस्सलाम ने चाहा कि हुसैन को पकड़ लें और प्यार करें। वह आपको देखकर भाग गए, छोटे बच्चे थे, जब आप आगे बढ़े पकड़ने के लिए वो भाग गए। तो हदीस में आता है, सहाबा कहते हैं कि फताफ़िक सभी हा हुना मर्रतन वहा हुना मर्रा, कि कभी वो यानी इमाम हुसैन कभी दौड़ के इधर चले जाते, और आका अलैहिस्सलाम अगर उस तरफ दौड़ के पकड़ने के लिए जाते तो वो दौड़ के दूसरी तरफ चले जाते। आका अलैहिस्सलाम उधर जाते पकड़ने के लिए तो वो आगे दूसरी और तरफ दौड़ के चले जाते। तो गली में वो हर मुख्तलिफ सिमतों में शहजादा दौड़ता रहा, और आका अलैहिस्सलाम प्यार भरे अंदाज से पकड़ के चूमने के लिए उनके पीछे दौड़ते। बिलाखिर पकड़ लिया, और पकड़ के आका अलैहिस्सलाम ने अपनी जुबान मुबारक उनके मुंह में डाल दी, उनके मुंह को चूमा, लबों को चूमा, और मुंह को चूम कर अपनी जुबान उनके मुंह में डाल दी। फ़क़ब्बलहु, और चूम कर जुबान मुंह में डालकर, क़ाला हुसैनुन मिन्नी वाना मिन हुसैन, आपने शाद फरमाया हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अहब्बल्लाह मन अहब्बा हुसैना, अल्लाह हर उस शख्स से मोहब्बत करेगा जिस शख्स ने मेरे बेटे हुसैन से मोहब्बत की। अल्लाह ने हर उस शख्स से मोहब्बत की और करेगा जिसने मेरे बेटे हुसैन से मोहब्बत की। क्यों? हुसैनुन मिन्नी वाना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। अब यहाँ ज़िम्नन एक बात आ गई, अगर किसी के जहन में ख्याल आ जाए, सवाल आ जाए कि इसका माना क्या है कि हुसैन मुझसे है, ये तो क्लियर है कि हुजूर से हैं, इमाम हुसैन हुजूर अलैहिस्सलाम से हैं, हुजूर के बेटे हैं, शहजादे हैं, नवासे हैं, हुजूर का जुज़ हैं, ये बात क्लियर है। मैं हुसैन से हूँ, इसका माना क्या है, इस जुज़ की वजाहत कर दूँ। इसका माना आका अलैहिस्सलाम एक बड़े अजीम अमर की तरफ इशारा फरमा रहे हैं, और इरशाद फरमा रहे हैं कि हुसैन मुझसे है। मतलब ये है कि हुसैन का हर हुस्न और हुसैन का हर कमाल मुझसे है। हुसैन के सारे कमालात और उसकी सारी सिफात का मसदर, मंबा, सरचश्मा, ओरिजिन मैं हूँ। उसके सारे कमालात मेरी ज़ात से फूटे और उसको नसीब हुए हैं, और मैं हुसैन से हूँ। इसका माना यह है कि मेरे कमालात और मेरी सिफात हुसैन की ज़ात से ज़ाहिर होंगी। तो मैं हुसैन के लिए मसदर का दर्जा रखता हूँ, हुसैन मेरे लिए मजहर का दर्जा रखता है। उसके सारे कमालात मुझसे सादिर हुए हैं, मुझसे फूटे हैं, मुझसे निकले हैं, उसने मुझसे लिए हैं, और मेरे कमालात का ज़ुहूर हुसैन की ज़ात पर होगा। हत्ता कि वो शहादत की सिफत जो ज़ाहिरन अल्लाह ने मेरे वजूद पर तारी नहीं फरमाई, तो वो मेरी एक शहादत का जो सिफत है वो मेरे बेटे हुसैन के वजूद पर मैदान करबला में जाके जाहिर होगा। तो गोया मेरी शहादत का ज़ुहूर हुसैन से होगा, और हुसैन के हर कमाल का सुदूर मेरी ज़ात से हो रहा है, ये माना है। और फरमाया अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैना, अल्लाह उससे मोहब्बत करेगा जो मेरे बेटे हुसैन से मोहब्बत करता है। इस हदीस को भी, ये हदीस सही है, इसको भी इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में रिवायत किया, और इमाम तिरमज़ी ने अपनी जामे में सियासित्ता के अंदर रिवायत किया, सनद हसन के साथ और सनद सही के साथ। इमाम इब्न अबी शैबा ने अपनी मुसन्नफ में रिवायत किया सनद सही से। इमाम इब्न माजा ने सियासित्ता की अपनी सुनन में रिवायत किया। इमाम तबरानी ने अपने मोजम में रिवायत किया। इब्न हिब्बान ने भी सनद सही के साथ अपनी सही में रिवायत किया, और इमाम हाकिम ने भी, और इन्होंने कहा कि यह हदीस सही है। इसी तरह हज़रत अबू बकरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, एक और सहाबी आका अलैहिस्सलाम के, इनका जिक्र पहले भी आया, वो दोबारा बयान करते हैं कि एक और दिन रही तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलल मिंबर वल हसन इब्न अली इला जंबिही। फरमाते हैं मैंने देखा आका अलैहिस्सलाम को मिंबर पर, कि मिंबर पे आप खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं, और सैयदना हसन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
وہ معصوم تھے, چھوٹے بچے تھے, مسجد میں آ گئے تھے. آپ نے اٹھا کے ممبر پہ اپنے بازو میں اپنے ساتھ ہی بٹھا لیا تھا, اپنی ایک طرف ممبر پہ بٹھا لیا تھا. تو گویا آقا علیہ السلام ممبر پہ خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن میں یہ شہزادے آقا علیہ السلام کے ساتھ آپ کے پہلو میں ممبر پہ تشریف فرما ہے. وہ یقبل علی الناس مرتن وعلی اخری. آقا علیہ السلام خطاب کرتے اور وہ معصوم بچے تھے, بیٹھ کے یقیناً اس طرح آقا علیہ السلام کے چہرے اقدس کو دیکھ رہے ہوں گے, سن رہے ہوں گے کہ کیا فرماتے ہیں ابا جان, بابا کیا فرما رہے ہیں. تو آقا علیہ السلام, حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ آقا علیہ السلام خطاب فرما کے ایک بات کرتے, اور ایک بار عوام کو, صحابہ کرام کو, ہمیں دیکھتے, اور ایک بار شفقت اور محبت بھری نگاہ سے حسن کو دیکھتے کہ حسن بیٹا کیا سمجھ رہا ہے, کیا سن رہا ہے, اس کا رسپونس کیا ہے, اس کا رد عمل کیا ہے, اس کا تاثر کیا ہے, اور پیار سے اس کو دیکھتے وہ مسکراتے. ایک بار آقا علیہ السلام ہمیں دیکھتے, ایک بار حسن کو دیکھتے, ہمیں دیکھتے پھر حسن کو دیکھتے. یہ دوران خطاب ممبر پر آقا علیہ السلام کی شفقت و محبت کا منظر تھا جس کو صحابہ کرام نے دیکھا. اور پھر آخر پہ آقا علیہ السلام ساتھ ہی یہ فرماتے, ان ابنی ھذا سید, ان ابنی ھذا سید, پلٹ پلٹ کر میرا یہ بیٹا سردار ہے, میرا یہ بیٹا سردار ہے, سید ہے. اور آپ فرماتے کہ میں یقین سے تمہیں بتا رہا ہوں کہ میرا بیٹا مستقبل میں مسلمانوں کے دو عظیم گروہوں کے درمیان صلح کروائے گا اور تفرقہ ختم کر کے امت کو مجتمع کرے گا. یہ اشارہ اس واقعہ کی طرف تھا جو سیدنا مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا دور خلافت تھا, اور آپ کی خلافت راشدہ تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, حق تھی. اور ادھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی دست اقدس پر خلافت کی بیعت کرنے کی بجائے ملک شام میں الگ اپنی حکومت کا اعلان کر دیا تھا. سو ان کی حکومت تھی, خلافت راشدہ نہ تھی. مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بالاتفاق بالاجماع, پوری امت کے اجماع اور اتفاق کے ساتھ, اور جمیع صحابہ کے اجماع اور اتفاق کے ساتھ آپ کی خلافت راشدہ تھی, جس کو آقا علیہ السلام نے فرمایا الخلافت بعدی 30 سنہ, کہ میرے بعد خلافت یعنی خلافت راشدہ 30 سال تک ہوگی. آپ نے فرمایا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, تم پر میری سنت یعنی میرا طریقہ اور میرے خلفاء راشدین کا طریقہ, اس پر عمل کرنا واجب ہے. یہ جو خلفاء راشدین ہیں یہ سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, اور آپ کی شہادت کے بعد 6 مہینے سیدنا امام حسن مجتبیٰ کے تھے. تو سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے ہی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملک شام میں الگ حکومت کا اعلان کر دیا تھا, اور دو متوازی حکومتیں نہیں. اور پھر سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم, اس میں خلافت میں نے کہہ دی کہ خلافت راشدہ یہ حق مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کا تھا. اور اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے, ائمہ فقہ ہوں یا ائمہ عقیدہ, ان کا اجماع اس بات پر کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اقدام اجتہادی غلطی پر مبنی تھا, وہ حق نہیں تھا. ہماری کتب میں متن کے اندر یہ آیا ہے, امام مرغینانی صاحب ہدایہ نے اور دیگر ائمہ عقیدہ نے, آپ عقیدہ کے ائمہ کی کتب اٹھا کے دیکھیے, فرماتے ہیں والحق کو کان بید علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حق سیدنا علی شیر خدا کے ہاتھ میں تھا, حق آپ کی طرف تھا. اور بعض روایات, بعض کتب میں متن میں یہاں تک آیا ہے کہ ان معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قد بغا علی علی, اور ان کا اقدام آپ کے خلاف خروج تھا. کیا خاص ہے آج افطار میں؟ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. ماہ رمضان مہینہ ہے رحمتوں اور برکتوں کا. اکثر رسوئی میں ہم سجائیں گے آپ کے دسترخوان کو. سحری کی فضیلت, افطار کی رونق, ہم پوری کریں گے دسترخوان کی ہر ضرورت. رہیے اس رمضان ہمارے ساتھ. چٹپٹے اور لذیذ پکوانوں کا ذائقہ. اکثر رسوئی پیر سے سنیچر دوپہر 1 بجے صرف ETV اردو پر. اکثر رسوئی پاورڈ بائی براؤن اینڈ پولسن. براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. تعاون کر رہے ہیں انمول بٹر بیک بسکٹ ایکسٹرا مکھن سے بھرا. میلاز اسکن کریم. ایلی فارماسیوٹیکلز द्वारा निर्मित. سیزنز شاپنگ مال, سلیم مسعود کمپلیکس, ٹولی چوکی, حیدرآباد.
रमजान की इबादतों का सिला, ईद उल फित्र का दिन, बड़ों की शफकतें, बच्चों के दमकते चेहरे, प्यार, मोहब्बत और मुबारकबादें। लेकिन इससे पहले कैसे होगा चांद का दीदार, क्योंकि चांद जा छुपा है कहीं बादलों के पार। नाजरीन, हम लेकर आ रहे हैं हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों से हिलाल ईद का रास्त टेलीकास्ट 8 अगस्त बरोज जुमेरात शाम 5:45 से सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं नूरानी तेल, आ से वाह, क्या बात है। मशहूर होलसेल लेडीज फुटवेयर कश्मीर चप्पल्स प्राइवेट लिमिटेड। टहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। रांझे यार वल्लों मुख किवें मोड़ा, मैं खेड़ियां दे नैया वसना। दिलों में कैफ और रूह को सरशार कर देने वाली कव्वालियों का हसीन गुलदस्ता। रसीद इंशाअल्लाह के निगार खाहे अल्लाह। प्रोग्राम महफिले समा हर दिन रात 8:30 बजे और मंगल तक रात 8 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। सो सैयदना अली शेर खुदा के बाद 6 महीने बाकी थे 30 बरस पूरे होने में, और वो 30 बरस के इख्तिताम पर खिलाफत राशिदा का वो दौर और वो ज़माना जिसे आका अलैहिस्सलाम ने मुतय्यन फरमा दिया था, अल खिलाफत बादी 30 सना, और अल खुलफा राशिदीन अल महदीयीन कह दिया था। वो अगले 6 माह डालकर पूरे होते हैं, और वो 6 माह सैयदना इमाम हसन मुज्तबा के रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो गोया खिलाफत राशिदा की तरतीब यूँ है कि 2.5 बरस सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के, ये खिलाफत राशिदा के। फिर उसके बाद 10 बरस सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के, ये खिलाफत राशिदा के। फिर उसके बाद 12.5 बरस, ये बन गए टोटल 12.5, 2.5 और 10 शेखैन करीमैन के, साहिबैन के। फिर 12.5 बरस सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के, ये खिलाफत राशिदा के हैं। तो 12.5 ये और 12.5 पहले 2 खिलाफतों के मिलाकर बन गए 25 बरस, और 5 बरस उसके बाद बचते हैं। तो सैयदना मौला अली और मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत जारी रही 4.5 बरस, फिर आप शहीद हो गए, तो ये बन गए 29.5 बरस। और आखिरी 6 माह आपके बाद बिल इजमा अहले मदीना ने और अहले शूरा ने इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दस्त अक़दस पर बैत की। सो सैयदना अली शेर खुदा खलीफा राशिद थे। आपकी शहादत के बाद इमाम हसन मुज्तबा खलीफा राशिद हुए, और आपके 6 माह ही खिलाफत राशिदा में शामिल हैं। आपके 6 माह शामिल करके 30 बरस खिलाफत राशिदा के मुकम्मल होते हैं। अब क्या हुआ, बदस्तूर जो सैयदना अली करमुल्लाह अल करीम के ज़माने से हुकूमतें, यानी आपकी खिलाफत राशिदा थी, उधर हुकूमत शाम थी, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो 2 हिस्से में तकसीम हो गई थी। शाम और दमिश्क के लोग उनकी हुकूमत में थे, उनके हक़ पे बैत किए हुए थे, और ये इख्तिलाफ जारी रहा सैयदना इमाम हसन मुज्तबा के दौर में भी, और उम्मत बढ़ती चली गई, ज़माना आगे जा रहा था। आपने अपनी खिलाफत राशिदा जो आपकी थी उससे विदड्रॉ किया 6 माह के बाद, और मुसालहत की, और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हक़ में विदड्रॉ कर दिया, ताकि मेरी वजह से, अब वो तो विदड्रॉ कर नहीं रहे थे, सो आपने विदड्रॉ कर दिया ताकि कम से कम उम्मत मुज्तमे हो जाए और आप बानी सुलह बने। उम्मत की सबसे अजीम और सबसे पहली सुलह के बानी सैयदना इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम हुए। उस उम्मत की सबसे अजीम और सबसे पहली सुलह का इशारा आका अलैहिस्सलाम ने हदीस में दे दिया था, जो हदीस से सही है, सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा ये बेटा अल्लाह ताला इस बेटे हसन के जरिए बैन फ़िअतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, मुसलमानों के 2 अजीम गिरोहों, अजीम लश्करों के दरमियान, अजीम जमातों के दरमियान अल्लाह ताला इस मेरे बेटे के हाथ से सुलह करवाएगा। मेरा बेटा जरिया और वसीला बनेगा हसन मुज्तबा,
جو مسلمانوں کے دو عظیم گروہوں کے درمیان صلح کر دے گا اور متفرق امت کو مجتمع کر دے گا، باوجود اس کے کہ یہ حق پر ہوگا. ان کے والد علی شیر خدا حق پر تھے، یہ حق پر تھے، یہ خلافت راشدہ ہے. باوجود اس حق کے، مگر چونکہ امت متفرق تھی، دو حصوں میں بٹ گئی تھی، یہ ودڈرا کر کے بانی صلح عظیم ہوں گے. اسلام کی تاریخ کے سب سے پہلے مصلح اعظم ہوں گے. آقا علیہ السلام منبر پر خطبہ کے دوران یہ ارشاد فرما رہے ہیں. یہ شفقت ہے بیٹے کے لیے کہ منبر پہ بٹھا کے صحابہ کرام کے سامنے اپنی سیرت طیبہ کا مظاہرہ فرما رہے ہیں. اسی طرح حضرت بریدہ بن الحسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطبنا فجاء الحسن والحسین وعلیہما قمیصان احمران. وہ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام خطبہ ارشاد فرما رہے تھے ہمیں، اور دوران خطبہ حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما علیہم السلام دونوں شہزادے تشریف لے آئے، مسجد نبوی میں آ گئے. دونوں نے سرخ رنگ کے قمیض جبے پہنے ہوئے تھے، چوگے سرخ رنگ کے، اور چل رہے تھے. چھوٹے معصوم تھے، چلتے بھی تھے اور ڈگمگاتے بھی تھے، گرنے کا ڈر تھا. ان دونوں کو دیکھ کر فنازل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من المنبر فحملہما فوضعہما بین یدیہ. آقا علیہ السلام منبر سے نیچے تشریف لے آئے، خطبہ روک دیا، دونوں شہزادوں کو اٹھا کر اپنے سامنے منبر پہ بٹھا لیے. کیا خاص ہے آج افطار میں؟ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. ماہ رمضان اللہ کا انعام، جہاں ہم بانٹیں گے خوشیاں اور رونقیں. لطف اندوز ہوئیے سحر و افطار کے لذیذ پکوانوں سے، اور روح کو سرشار کیجیے نماز تراویح سے. بازار میں کیا ہے فیشن کے رنگ، بچوں میں کیسی ہے عید کی امنگ. ہندوستان کے 30 تاریخی شہروں میں رمضان کے نورانی شب و روز. پروگرام رمضان کی رونقیں روزانہ رات 10:30 بجے صرف ETV اردو پر. اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں خوبصورت اور حیدرآباد کی سب سے بڑی گیٹڈ کمیونٹی پرائڈ ہاؤس، بھارت کی پہلی فلیورڈ چائے لمسا. تعلیم کی دنیا میں بین الاقوامی نام ودیا گروپ آف انسٹیٹیوشنز. براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. یونیک انٹیریئرز اور کارپیٹس مساب ٹینک حیدرآباد. سیزنز شاپنگ مال، سلیم مسعود کمپلیکس، ٹولی چوکی، حیدرآباد. کلونجی آئل محمدیہ پروڈکٹس کی پیشکش. نورانی تیل سے واہ کیا بات ہے. آپ کے سپنے بنے ہم ہیں اگرنی. افطار ایک قدیم روایت جو ہماری تہذیب کا ایک اہم حصہ ہے. ہندوستان کے مشہور شہروں کے وہ خاص پکوان جو افطار کے وقت دسترخوان کی زینت بنتے ہیں. پروگرام بزم افطار ہر سنیچر اور اتوار رات 9:30 بجے صرف ETV اردو پر. اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں انمول بٹر بیک بسکٹ ایکسٹرا مکھن سے بھرا. ماہ رمضان اللہ کا انعام، جہاں ہم بانٹیں گے خوشیاں اور رونقیں. لطف اندوز ہوئیے سحر و افطار کے لذیذ پکوانوں سے، اور روح کو سرشار کیجیے نماز تراویح سے. بازار میں کیا ہے فیشن کے رنگ، بچوں میں کیسی ہے عید کی امنگ. ہندوستان کے 30 تاریخی شہروں میں رمضان کے نورانی شب و روز. پروگرام رمضان کی رونقیں روزانہ رات 10:30 بجے صرف ETV اردو پر. اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں خوبصورت اور حیدرآباد کی سب سے بڑی گیٹڈ کمیونٹی پرائڈ ہاؤس، بھارت کی پہلی فلیورڈ چائے لمسا. تعلیم کی دنیا میں بین الاقوامی نام ودیا گروپ آف انسٹیٹیوشنز. براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے. یونیک انٹیریئرز اور کارپیٹس مساب ٹینک حیدرآباد. سیزنز شاپنگ مال، سلیم مسعود کمپلیکس، ٹولی چوکی، حیدرآباد. کلونجی آئل محمدیہ پروڈکٹس کی پیشکش. نورانی تیل سے واہ کیا بات ہے. آپ کے سپنے بنے ہم ہیں اگرنی. اور پھر خطبہ ارشاد فرمایا، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا ہے
کہ یہ اولاد اور اموال بہت بڑی آزمائش ہیں، یعنی ان کی محبت ایک آزمائش ہے۔ آقا علیہ السلام نے پھر خطبہ میں ارشاد فرمایا کہ نظرت الی ہذین الصبیین یمشی، میں نے ان دونوں شہزادوں کو دیکھا، چلے آ رہے تھے، ڈگمگا بھی رہے تھے، میں صبر نہیں کر سکا، فلم اصبر حتی قطعت حدیثی ورفعتہما، میں برداشت نہیں کر سکا کہ کہیں گر نہ جائیں، ان کو چوٹ نہ لگ جائے، بہت چھوٹے تھے، حتیٰ کہ میں نے اپنا خطبہ منقطع کر لیا، روک لیا، اور نیچے اتر کے ان کو اٹھا کے یہاں اپنے پاس لے آیا۔ یہ جہاں حسن اور حسین کے عظمت، قدر و منزلت اور ان کی مکانت اور ان کی رفعت کا بیان ہے، ان کی شان کا بیان ہے، آقا علیہ السلام کی نگاہ میں، آقا علیہ السلام کے دل میں ان کی محبت، اور وہ امت کو وہ محبت منتقل کر رہے ہیں کہ کس طرح حضور سے محبت کرنے والوں کے لیے واجب ہے، اور ان کے ایمان کی حفاظت کے لیے واجب ہے کہ حضور کے شہزادوں سے، حسن اور حسین سے محبت کریں۔ جہاں یہ فرما رہے ہیں وہاں امت کے سامنے بحیثیت باپ اپنی اولاد سے محبت کرنے کا نمونہ بھی سمجھا رہے ہیں، بچوں کے لیے، اولاد کے لیے محبت، رحمت اور شفقت کا ایک مظہر بھی بتا رہے ہیں کہ اس کا نمونہ کیا ہے، اس کا آئینہ کیا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، اسوہ کیا ہے۔ اب یہ حدیث بھی حدیث صحیح ہے، امام احمد بن حنبل نے روایت کیا مسند میں، امام ابن ابی شیبہ نے اپنی سند صحیح سے مصنف میں روایت کیا، امام ابو داود نے سیاہ ستہ میں اپنی سنن میں روایت کیا، امام ترمذی نے سیاہ ستہ کی اپنی جامع میں روایت کیا، امام نسائی نے سیاہ ستہ کی اپنی سنن میں روایت کیا، امام ابن ماجہ نے سیاہ ستہ کی اپنی سنن میں روایت کیا، امام بہقی نے سنن کبریٰ میں روایت کیا، امام ابن ابی دنیا نے روایت کیا، امام ابن خزیمہ نے روایت کر کے اس حدیث کو صحیح کہا، ابن حبان نے روایت کر کے حدیث کو صحیح کہا، امام حاکم نے مستدرک میں روایت کر کے اس حدیث کو صحیح کہا۔ یہ حکم اسناد ہے، اس لیے بتا دیتا ہوں تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ کمزور حدیثیں ہیں، ضعیف حدیثیں ہیں، یہ معاذ اللہ موضوع ہیں، یہ کسی مکتب فکر کی گھڑی ہوئی ہیں۔ ہمارے ہاں یہ بڑی خرابی ہے کہ جو بات آپ کے عقیدے، آپ کی سوچ اور آپ کی فکر کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی، جھٹ بغیر تحقیق کے اس کو ضعیف کہہ دیں گے، موضوع کہہ دیں گے، من گھڑت کہہ دیں گے، کسی کی طرف منسوب کر دیں گے۔ یہ انتہا پسندی ہے، تعصب ہے، تنگ نظری ہے۔ ان پردوں کو، تنگ نظری کے پردوں کو اتار کر ہمیں دین کی اصل تصویر کو دیکھنا چاہیے، دین کی اصل شکل کو دیکھنا چاہیے، دین کی اصل روح کو دیکھنا چاہیے، تعلیمات اسلام کی اصل گہرائی تک پہنچنا چاہیے، اور آقا علیہ السلام کے اسوہ مبارکہ کو سمجھنا چاہیے، تعصب کی اینک کو اتار کر اور تعصب اور تنگ نظری کے پردوں کو اتار کر۔ اس لیے میں تمام ائمہ کے تمام طرق سے کہ جو ہر ایک کا حکم اسناد ہے کوٹ کرتا ہوں کہ 4 کتب سیاہ ستہ کی ہیں جنہوں نے اس کو روایت کی اور صحیح کہا، اور پھر امام احمد بن حنبل، امام ابن شیبہ جو امام بخاری، امام مسلم دونوں کے شیخ ہیں، انہوں نے طرق کے صحیح کے ساتھ روایت کیا، اور پھر ائمہ نے تصریحاً صراحت کے ساتھ حکم اسناد لگاتے ہوئے ان حدیثوں اس حدیث کو صحیح کہا۔ اسی طرح اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث پھر صحیح بخاری میں آئی ہے، حدیث صحیح ہے کتاب الادب میں۔ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مجھے اٹھا لیتے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأخذنی فیقعدنی علی فخذہ ویقعد الحسن بن علی علی فخذہ الآخر ثم یضمہما ثم یقول اللہم ارحمہما اللہم ارحمہما فانی ارحمہما۔ اے باری تعالیٰ، آقا علیہ السلام کیا کرتے؟ اسامہ بن زید کہتے ہیں مجھے اٹھا لیتے اور اپنی ایک ران مبارک پر بٹھا لیتے، حسن مجتبیٰ کو، بڑے شہزادے کو اٹھا کے اپنی دوسری ران پہ بٹھا لیتے، پھر دونوں کو اٹھا کر پھر آقا علیہ السلام دونوں کو اپنے سینہ مبارک سے لگا کے پیار سے اس طرح لپٹا دیتے اور پیار کرتے اور دعا کرتے، اے اللہ اللہم ارحمہما، اے اللہ تعالیٰ ان دونوں پہ رحمت فرما، فإنی ارحمہما، میں ان دونوں پہ رحمت کرتا ہوں، شفقت کرتا ہوں، محبت کرتا ہوں، میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، تو بھی انہیں اپنی چادر رحمت میں لے لے، انہیں اپنی چادر شفقت میں لے لے، چادر محبت میں لے لے۔ یہ حدیث بھی صحیح بخاری میں جیسا کہ میں نے عرض کیا آئی ہے۔ آج کا بیان ہم ان حدیث کے تذکرے پر ختم کرتے ہیں، چونکہ یہ موضوع ابھی باقی ہے اور بہت سی حدیث اس کے ذیل میں آگے موجود ہیں، اور آگے جو حدیث آ رہی ہیں وہ اپنی اولاد کے علاوہ دوسرے بچوں کے ساتھ محبت کرنے اور ان سے شفقت اور رحمت کا سلوک کرنے کا بیان کرتی ہیں، تو اس کو انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں بیان کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔